दादा साईं, आप जाग रहे हैं ना? मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो बेड पर बैठकर कुछ पढ़ रहे थे और वो दरवाजे पर खड़ा उनको इजाज़त तलब नज़रों से देख रहा था। उसके लहजे से वो अंदाज़ा लगा चुके थे कि वो नशे में है। हम सुबह बात करते हैं मुकद्दम साईं, इस वक्त तुम्हें आराम की ज़रूरत है। वो अपने लहजे को नर्म बनाकर बोले। वो अपने पोतों से कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करते थे। मुझे आराम की नहीं, हुरिया की ज़रूरत है, वो बुलंद आवाज़ में बोला। दादा साईं उसे देख कर रह गए। ये क्या कह रहे हो मुकद्दम साईं? वो उसे देखते हुए बोले। हाँ दादा साईं, मैं ठीक कह रहा हूँ। मुझे हुरिया चाहिए। मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। वो मेरी हर सोच पर सवार है। वो मेरी ज़िंदगी है, वो मेरी राहत है, मेरा सुकून है। और कल कोई अनजान मेरा सुकून लूटने आ रहा है। और कसम ले ले दादा साईं, अपना सुकून लूटने वाले को मैं कल मौत की नींद सुला दूंगा। अगर किसी ने मुझसे मेरी मोहब्बत को छीनना चाहा तो कसम खुदा की दूसरी सांस लेने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। वो तैश की आलम में बोला। मुकद्दम साईं, सवेरा तुम्हारी अमानत है। उसके हाथ में तुम्हारे नाम की अंगूठी है। मंगेतर है वो तुम्हारी। और मत भूलो कि हुरिया किसकी बेटी। वो मेरी मोहब्बत है दादा साईं। वो अदबो लिहाज भूल कर बोला। वो सिर्फ मेरी है दादा साईं, उसे किसी और का ना कहें। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो मेरी है। बस बात ख़त्म। मुकद्दम शाह ने बात ख़त्म कर दी। और अब मुकद्दम शाह की ज़िद के सामने सब बेकार था। वो इस रिश्ते से खुश है मुकद्दम शाह, दादा साईं ने आखिरी कोशिश की। मुझसे ज़्यादा वो किसी के साथ खुश नहीं रह सकती। आप इनकार कर दें। मुकद्दम शाह के लहजे में ज़िद बोल रही थी। अगर वो खुद इनकार कर दे तो ठीक है मुकद्दम साईं, उसके साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी। दादा साईं ने फिर से कहा, जिस पर मुकद्दम शाह के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट खिल गई। वो इनकार ज़रूर करेगी, मुकद्दम शाह ने यकीन से कहा। ठीक है, अगर वो इनकार करके तुमसे शादी के लिए हामी भरती है तो मुझे इस शादी पर कोई एतराज़ नहीं, दादा साईं ने हार मानते हुए कहा। तो मुकद्दम शाह लाड से उस पार उनके सीने से लग गया। आज फिर मुकद्दम शाह की ज़िद के आगे दादा साईं की ज़िद हार रही थी। वो शख्स जो अपनी औलाद के सामने कभी सर नहीं झुकाता था, आज अपनी औलाद की औलाद के सामने बेबस था। मैं कहीं नहीं जाऊंगी बाबा साईं, आप मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते और ना ही मैं ऐसा कुछ होने दूंगी। अगर आपने मुझे ज़बरदस्ती पाकिस्तान ले जाने की कोशिश की तो मैं पुलिस से कांटेक्ट करूंगी। फिर आपको मुझे बेटी कहते हुए और ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होगी। मैं बालिग लड़की हूँ, अपनी मर्जी की मालिक हूँ, धड़कन नहीं जिसे आप अपनी मर्जी से चलाएंगे। सवेरा बगावत पर उतरती बदतमीज़ी की सीढ़ियाँ फलांगने लगी। काश मैं बाबा साईं की बात मानकर यहाँ ना आता। तुम लोगों को इस माहौल से दूर रखने के लिए मैं अपनी माँ की मैयत पर भी नहीं गया। तुम लोगों को पुरसकून ज़िंदगी देने के लिए मैंने अपना सब कुछ छोड़ दिया और तुम मेरे सामने सर उठाकर बकवास कर रही हो। अगर उस वक्त तुम हवेली में होती तो इस सरकशी पर तुम्हें जिंदा ज़मीन में गाड़ दिया जाता। लेकिन अब सब बातों का कोई फ़ायदा नहीं। गाँव तो तुम्हें चलना होगा। अगर चाहो तो अपना सामान पैक कर लो, अगर नहीं तो तुम्हारी शादी की शॉपिंग तो वैसे भी हम करेंगे। बाबा साईं उसकी किसी बात को कोई अहमियत दिए बगैर बोले। शादी माय फुट, मैं अभी पुलिस में जाऊंगी। वो कहते हुए अपना फ़ोन उठाकर कॉल करने लगी, लेकिन फ़ोन नहीं लगा। मैं तुम्हारा नंबर अनरजिस्टर्ड करवा चुका हूँ, इस घर से निकलने की कोशिश भी मत करना। सिद्दीक उसे रोकने के लिए, तुम उसके साथ जैसा चाहे सलूक कर सकते हो, मेरी इजाज़त है। वो सिद्दीक को कहते हुए आगे बढ़ गई। सवेरा ने एक ख़तरनाक घूरी से सिद्दीक को देखा, जो उसकी बात को कोई अहमियत नहीं देता था। शायद उसके लिए सिर्फ धड़कन ही उसकी मालिक की बेटी थी, जिसे वो किसी मासूम बच्ची की तरह ट्रीट करता था। वो थी ही इतनी मासूम कि कोई भी उससे मोहब्बत से बात करता हो। सिद्दीक जैसे पत्थर दिल इंसान के लिए भी अहम थी। बाबा साईं, पाकिस्तान में तो बहुत सर्दी होगी, ये भी रख लेती हूँ। वो हाथ में पकड़ा हुआ जंपर भी बैग में रख कर बोली। बाबा साईं, मेरे बर्थडे तक हम वहीं रहेंगे। मैं अपने सब कज़न्स के साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट करूँगी। कितना मज़ा आएगा ना। बाबा साईं, मैं ये भी रख लूँ? वो अपना लेदर जैकेट हाथ में पकड़े हुए बोली। पाकिस्तान में लंदन के मुकाबले में सर्दी बहुत कम है, आप ये सब कुछ मत रखें बेटा साईं। बाबा साईं ने समझाना चाहा। नहीं बाबा साईं, मौसम का क्या भरोसा। वो मासूमियत से कहती जैकेट के साथ साथ 2 जंपर और रख चुकी थी, जबकि बाबा साईं उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे। बाबा साईं, सवेरा दीदा की पैकिंग मैं ही कर दूं? वो बाहर लॉन में बैठी हैं, जब तक वो वापस आती हैं मैं चुपके से उनकी सारी पैकिंग कर दूंगी। वो शरारत से बोली। वो जानती थी कि सवेरा पाकिस्तान नहीं जाना चाहती।
बेटा साईं, सवेरा की शॉपिंग हम पाकिस्तान से कर लेंगे। उनकी शॉपिंग तो वैसे भी करनी है, शादी जो करनी है वहाँ जाकर उनकी। अहमद शाह ने उसे प्यार से समझाया तो वो उन्हें देखने लगी। मतलब दीदा की शादी के लिए हम पाकिस्तान जा रहे हैं? वहाँ सवेरा दीदा की शादी होगी, कितना मज़ा आएगा। धड़कन चहकते हुए बोली तो बाबा फिर से मुस्कुराए। यही खुशी वो सवेरा के चेहरे पर देखना चाहते थे, लेकिन वो उनके फैसले से खुश नहीं थी। वो कुछ नहीं कर सकते थे। सवेरा मुकद्दम शाह की मंग है और उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच यही था। उनके ख़ानदान में जब एक बार लड़की के हाथ में अंगूठी डाल दी जाए तो उसकी शादी उसी के साथ करवा दी जाती है, चाहे उसकी मर्ज़ी शामिल हो या ना हो। बरसों से यही होता आया था और आगे भी यही होना था। पर वैसे भी सवेरा ने जो हरकत की है वो उससे सख्त खफा थे। दरवाज़ा धड़म से खुला था। हुरिया जो भी सोने के लिए लेटी थी उठकर बैठ गई और खौफजदा नज़रों से दरवाजे पर खड़े वजूद को देखने लगी, जो हाथ में पिस्तौल पकड़े आहिस्ता आहिस्ता कदम कमरे के अंदर रख चुका था। उसने उठने की कोशिश की। उसका इरादा कमरे से बाहर जाने का था, लेकिन वो दरवाज़ों के बीचों बीच खड़ा था। मुकद्दम लाला, आप यहाँ क्यों? मेरा मतलब है इस वक्त। वो उसका रास्ता रोके खड़ा था। हुरिया का बाहर निकलना मुश्किल था। बात करने आया हूँ, वो नशे से लड़खड़ाती आवाज़ में बोला। अगर रात के इस वक्त मुकद्दम शाह को कोई इसके कमरे में देख लेता, ख़ास करके रिजवाना खाला, वो उससे आगे सोच भी नहीं सकती थी। वो सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखने लगी। जी कहें, वो बहुत हिम्मत करके बोली, क्योंकि उसके हाथ में जो पिस्तौल थी वो न जाने कितने लोगों को ज़ख्मी कर चुकी थी और खून खराबे से तो उसे बचपन से ही डर लगता था। कहीं पर भी इस तरह की बात सुनकर उसकी जान कांप जाती थी। और उसने तो ये भी सुना था कि नशे की हालत में इंसान को इतना भी होश नहीं होता कि वो क्या करने जा रहा है। ये ना हो कि नशे की हालत में वो उसकी जान ही ले लें। अपनी जान तो हुरिया को वैसे भी बहुत प्यारी थी, कम अज़ कम कत्ल नहीं होना चाहती थी। उसका खौफज़दा चेहरा देखकर उसके बिल्कुल करीब आकर वो रुका। हुरिया उसे अपने मज़ीद करीब आते देखकर परेशान होगी। जी कहें, क्या कहना चाहते हैं? वो सहमी हुई आवाज़ में बोली। कल तुम्हें देखने के लिए कुछ लोग आ रहे हैं, जानती हो ना? वो सख्त लहजे में बोला। जी हाँ। मुकद्दम शाह की पिस्तौल की नोक उसकी थोड़ी को छू रही थी। हुरिया की आवाज़ लड़खड़ाई। इनकार कर देना। मुकद्दम शाह ने हुक्म दिया तो वो उसे देखने लगी। ऐसे क्या घूर रही हो? जितना कहा है उतना करना। वजह पूछने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मैं बताना ज़रूरी समझता हूँ। बस इनकार कर देना। वरना पिस्तौल की नोक वो उसकी थोड़ी ऊपर करते हुए उसे डरा रहा था। जिस पर हुरिया ने नज़रों से इनकार किया, उसके इस तरह से खौफज़दा होने पर मुकद्दम के लबों पर मुस्कुराहट खिली थी, जिसे वो फ़ौरन छुपा गया। फिर कल मिलते हैं हुरिया साईं। वो मुस्कुराते हुए उसका चेहरा अपनी आंखों में भरे कमरे से बाहर निकल गया, जबकि हुरिया की सांस में सांस आई। अब वो ये सोच रही थी कि नाना साईं के सामने वो इस रिश्ते से कैसे इनकार करेगी और क्यों। उसका फ़ोन बज रहा था। न जाने किसमें इतनी हिम्मत आ गई थी कि मुकद्दम शाह की नींद में खलल डालने की गुस्ताखी करे। सुबह के 4 बज रहे थे। इस वक्त उसे फ़ोन करने की हिम्मत किसी में न थी। उसने गुस्से से फ़ोन उठाया, जहाँ पर कोई दूसरे मुल्क का नंबर शो हो रहा था। चाचू साईं, वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाता हुआ फ़ोन उठाने लगा। अस्सलाम वालेकुम, वो अपने मखसूस रोबदार लहजे में बोला। वालेकुम सलाम मुकद्दम लाला, मैं धड़कन बात कर रही हूँ। धड़कन ने चहकते हुए कहा और हालो खैरियत पूछने की ज़हमत न की। जी धड़कन गुड़िया, बोलें, कैसी हैं आप? मुकद्दम ने अपने लहजे को नरम बनाया। वो उससे शायद आज तीसरी बार बात कर रहा था। एक बार बचपन में उससे बात हुई थी, दूसरी बार जब मुकद्दम का एक्सीडेंट हुआ था, और आज। मैं तो ठीक हूँ, बस आपसे कुछ पूछना था। आपको तो पता है मैं पाकिस्तान आ रही हूँ। मैंने बाबा साईं से बोला कि आप मुझे घुमाने लेके जाएंगे, तो बाबा साईं ने कहा कि आप बहुत बिजी होते हैं, आपके पास टाइम नहीं होता। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं खुद ही आपसे पूछ लूँ, क्या आप मुझे घुमाने लेके जाएंगे? वो एक ही सांस में तेज़ तेज़ बोली। मुकद्दम शाह को उसकी पूरी बात समझ में ना आई थी। उसके सामने आज तक किसी ने इस तरह से बात नहीं की थी, लेकिन उसे चाचा साईं की ये बेटी उसे हमेशा से बहुत प्यारी लगती थी। उसे देखकर कोई नहीं कह सकता था कि वो सामने वाले से पहली बार मिल रही है। वो जल्दी ही सामने वाले से पहचान बना लेती थी और उसकी दोस्त बन जाती। धड़कन गुड़िया, आप यहाँ पहुँचे तो सही, मैं आपको पूरा पाकिस्तान घुमाऊंगा, मुकद्दम शाह ने नर्म लहजे में कहा।
सच्ची? वो चहकते हुए बोली। जी बिल्कुल, वो मुस्कुराया। वैसे मैं आपसे एक बात पूछूं? इस बार उसने पूछने की ज़हमत कर ली। मुकद्दम फिर से मुस्कुराया। जी पूछें। वहाँ पाकिस्तान में टाइम क्या हुआ है? आखिर बाबा साईं की गोरी ने असर दिखा ही दिया जो उसे इस वक्त फ़ोन करने से मना कर रहे थे। जी गुड़िया, इस वक्त यहाँ टाइम सुबह के 4 बज रहे हैं, मुकद्दम ने अपनी हंसी दबाकर कहा। अच्छा, वहाँ सुबह के 4 बज रहे हैं? ठीक है, आप आराम करें। आई एम सॉरी मैंने आपको डिस्टर्ब किया। ओके बाय। वो मुकद्दम को बोलने का मौका दिए बगैर फ़ोन बंद कर चुकी थी और अब मासूमियत से बाबा साईं को देख रही थी, जिस पर वो नफ़ी में सर हिलाते हुए मुस्कुराए। बाबा साईं, मुकद्दम लाला बहुत अच्छे हैं, दीदा उनके साथ बहुत खुश रहेंगी। अहमद शाह कमरे से बाहर निकल रहे थे कि पीछे मुड़कर उसे देखा और फिर मुस्कुरा दिए। इसीलिए तो ये फैसला किया है, वो कहते हुए मुस्कुराकर बाहर चले गए। वो टेबल पर आकर बैठा तो अम्मा साईं ने उसके सामने नाश्ता रखा। दादा साईं उसके सामने बैठे नाश्ता कर रहे थे। हुरिया को जो लोग देखने आ रहे हैं, हुरिया को उनके सामने आने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अकेले में पहले उनसे बात कर लें, मुकद्दम शाह ने मसरूफ़ अंदाज में कहा। अगर वो इनके सामने नहीं जाएगी तो वो लोग पसंद कैसे करेंगे? लगता है आपका नशा अभी तक उतरा नहीं। मुकद्दम साईं, अब सीरियस हो जाएं। दादा साईं को लगा कि वो रात वाली सारी बातें भूल चुका होगा, लेकिन वो अभी भी अपनी ज़िद पर अड़ा हुआ था। हुरिया के मामले में मैं हमेशा से सीरियस हूँ दादा साईं। रात मैंने जो भी कहा सब सच था। वो लड़की मेरी जान है। अब मुझे नहीं लगता आपको उससे उनके सामने ले जाने की कोई ज़रूरत है, मुकद्दम शाह ने यकीन से कहा। आपने कहा था उसकी मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं होगा, तो अब उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं होगा, मुकद्दम शाह ने उठते हुए कहा। रिजवाना, हुरिया को मेरे कमरे में भेजो, उन्होंने किचन से निकलती रिजवाना से कहा। जी बाबा साईं, आप चले, मैं भेजती हूँ, वो फरमाबरदारी से बोली। मुकद्दम शाह अपने कमरे की तरफ जा रहा था जब सामने से हुरिया को आते देखा। उसके चेहरे पर मुस्कान खिल उठी। हुरिया, जो उसे सामने से आता देखकर रास्ता बदलने लगी थी, उसके देखते ही किसी रोबोट की तरह सीधी चलती उसके करीब से गुजरने लगी। जब मुकद्दम शाह ने उसका रास्ता रोका। दादा साईं तुम्हें अपने कमरे में बुलाकर रिश्ते के बारे में पूछेंगे, जवाब क्या देना है जानती हो या मैं एक बार फिर से याद करवाऊँ? वो हाथ पीछे की तरफ ले जाते हुए बोला। जी मुझे याद है मुकद्दम लाला, फिक्र न करें, मैं इनकार कर दूंगी। इससे पहले कि वो पिस्तौल निकालता हुरिया बोल उठी। मुकद्दम शाह के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। काफ़ी फरमाबरदार हो तुम, अच्छी बात है, आगे तुम्हारे लिए आसानी होगी। दादा साईं के सामने कोई भी फालतू बात करने की ज़रूरत नहीं है, जितना मैंने कहा है बस उतना कह देना। मुकद्दम ने मोहब्बत से उसका गाल थपथपाया। उसके इस तरह से छूने पर हुरिया पीछे हटी, जबकि उसकी ये हरकत सामने वाले को पसंद न आई थी, लेकिन फ़िलहाल वो कुछ भी न बोला, क्योंकि इन सब छोटी छोटी बातों का हिसाब वो बाद में सूद समेत लेने का इरादा रखता था। मुकद्दम लाला, मैं सबके सामने इनकार कैसे करूँगी? हुरिया जो सवाल कल रात से पूछना चाहती थी, आखिर पूछ बैठी। तुम्हें किसने कहा है तुम्हें सबके सामने इनकार करना है? बस दादा साईं के कमरे में जाकर उनके सामने इनकार कर देना, तुम्हें किसी के सामने नहीं जाना। मुकद्दम जानता था कि वो लड़की किस हद तक डरपोक है। घर वालों के सामने भी मुश्किल से ज़ुबान खोल पाती थी, तो सबके सामने इनकार कैसे करेगी? ये तो उसके लिए नामुमकिन था। इसलिए उसने शाह साईं को हुरिया से अकेले में बात करने के लिए कहा था, लेकिन हुरिया उसकी बात से मुतमईन नहीं थी। वो उसके करीब से गुजर कर अपने कमरे में जा चुका था जब मुलाजमा ने उसे शाह साईं के कमरे में आने का हुक्म सुनाया और वह डरते डरते उनके कमरे की तरफ जाने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था वो इनकार की क्या वजह बताएगी, जबकि वो पहले ही नाना साईं को फैसला करने का हक दे चुकी थी। फिर अचानक इनकार की क्या वजह बता सकती है? सवेरा हर मुमकिन कोशिश कर चुकी थी, लेकिन सिद्दीक ने उसे फ़ोन को हाथ लगाने नहीं दिया और ना ही घर से निकलने दिया। अब वो लोग पाकिस्तान जाने के लिए एयरपोर्ट जा रहे थे। धड़कन की खुशी की कोई इंतहा न थी, जबकि सवेरा कभी भी उसके इतने करीब ना रही थी कि उसकी खुशी से कोई वास्ता होता। वो हमेशा से ही उसकी डरपोक तरबियत से चिढ़ती थी। कम लोगों से मिलना, घर से ना निकलना, उसके तो फ्रेंड भी सिर्फ बाबा साईं थे। जबकि धड़कन सवेरा से बहुत मोहब्बत करती थी। वो उसकी पसंद नापसंद हर चीज़ से वाकिफ़ थी।
وہ ہر ممکن طریقے سے اس کے قریب رہنے کی کوشش کرتی، لیکن سویرا کو اپنی بہن سے زیادہ اپنے فرینڈ اور آزادی عزیز تھی، اور یہ بات وہ کہیں بار اس پر ظاہر بھی کر چکی تھی۔ اسے پتا تھا کہ بابا صحیح اسے اپنے ساتھ کیوں لے کے جا رہے ہیں، لیکن اس نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ سب کے سامنے مقدم شاہ سے شادی کرنے سے انکار کرے گی، اور گاؤں کا گوار بقول سویرا اپنی انسلٹ کروا کر دوبارہ اس سے شادی کی خواہش نہیں کرے گا۔ اگر وہ نہ مانا تو اسے بتائے گی کہ وہ ولیم سے محبت کرتی ہے، اور ایک غیرت مند مرد کبھی ایک ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرتا جس کا کسی اور سے تعلق ہو، اور بابا صحیح کے مطابق ان کے خاندان کے سب مرد بہت غیرت مند تھے۔ کردم سائیں، اگر آپ فری ہیں تو مجھے میری سہیلی کے گھر چھوڑ دیں گے؟ اس نے کردم شاہ کو جاتے دیکھ کر پیچھے سے کہا۔ اگر میں فری ہوتا تو گھر پر رکتا نہ، باہر جا رہا ہوتا، کردم نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ ڈرائیور چاچا کے ساتھ چلی جاؤ اور اپنی سہیلی کو بولا کرو یہاں آ جایا کرے، ملکوں کی نظر ہے ہم پر، اور میں نہیں چاہتا کہ ہمارے خاندان کی عزت پر حرف آئے، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا اور باہر چلا گیا، جبکہ تائشہ ابھی تک اس کی آواز کے زہر میں کھوئی ہوئی تھی۔ ہائے کردم سائیں، آپ کو میری اتنی پرواہ ہے، مجھے یقین نہیں آ رہا، آپ مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ آپ نہیں چاہتے کہ میں حویلی سے باہر نکلوں، اس نے شرماتے ہوئے سوچا۔ ٹھیک ہے میرے کردم سائیں، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ رضیہ جاؤ گاؤں سے میری سہیلی کو بلا لاؤ اور کہہ دینا کہ میں نہیں آ سکتی کیونکہ کردم سائیں نے مجھے حویلی سے باہر نکلنے سے منع کر دیا ہے۔ وہ ایک ادا سے کہتی اپنے کمرے کی طرف چل دی اور کمرے میں آ کر اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کی تمام چیزیں باہر نکالنے لگی۔ آپ نے بلایا نانا سائیں؟ حوریہ نے ڈرتے ہوئے کمرے میں قدم رکھا۔ شاہ سائیں نے ایک نظر اس کے چہرے کی طرف دیکھا جو ان کی لاڈلی بیٹی کی یاد دلاتا تھا، پھر نظریں جھکا گئے، کیونکہ وہ یہ نہیں بھول سکتے تھے کہ وہ صرف ان کی بیٹی کی نہیں بلکہ احسن ملک کی بیٹی تھی جس سے وہ نفرت کرتے تھے، بلکہ نفرت بھی ان کے جذبات بیان کرنے کے لیے ایک چھوٹا لفظ تھا۔ آج شام کو کچھ لوگ آپ کو دیکھنے آ رہے تھے، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ شادی کے لیے تیار ہیں؟ نانا صحیح نے اپنا چہرہ دیوار کی طرف موڑ کر کہا۔ وہ کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھتے تھے اور یہ بات وہ بھی جانتی تھی۔ اس کا دل چاہا کہ کہہ دے کہ اسے اپنے نانا صحیح کا ہر فیصلہ منظور ہے، لیکن اسے اپنی جان بھی بہت پیاری تھی، اور اگر مقدم لالا اسے شادی سے منع کر رہے تھے تو کوئی نہ کوئی وجہ ضرور تھی، ورنہ وہ کبھی ایسے معاملے میں نہیں پڑتے۔ نانا صحیح، میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ ٹہر ٹہر کر نظریں جھکا کر بولی۔ شاہ صحیح نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا، پھر چہرہ موڑ گئے۔ وہ جو اس کا 18 سال کا ہونے کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے کہ اس کی کسی اچھی جگہ شادی کر کے احسن ملک کو ہرا دیں گے، اپنے پوتے کی ضد کے سامنے خود ہار گئے۔ ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں ہوگی، آج جو لوگ آپ کو دیکھنے آ رہے ہیں ہم انہیں منع کر دیں گے۔ شاہ صحیح کی نظریں اب بھی دیوار کی طرف تھیں۔ اب آپ جا سکتی ہیں۔ اجازت ملتے ہی وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ ابھی سے جلدی مقدم لالا کے کمرے میں جانا تھا۔ مقدم لالا، آپ نے جو کہا تھا میں نے کر دیا، میں نے رشتے سے انکار کر دیا۔ حوریہ نے کمرے میں قدم رکھتے ہوئے اسے خوشخبری سنائی۔ بہت اچھا کیا تم نے، اب آگے بھی اسی طرح سے میری ساری باتیں مانتی رہنا۔ وہ اپنی جیب سے پستول نکال کر ایک سائڈ پر رکھتے ہوئے بولا، جسے دیکھ کر ایک بار پھر سے حوریہ کے پسینے چھوٹ گئے۔ جی مقدم لالا، آپ جو کہیں گے میں وہی کروں گی، وہ گھبرا کر بولی۔ اس کی گھبراہٹ سے وہ محسوس ہوا تھا، لیکن اپنی ہنسی دباتا سیریس انداز میں بولا، آج اماں صحیح آئیں گی تمہارا رشتہ لے کر۔ جی مجھے پتا ہے، آپ فکر نہ کریں، میں انکار کر دوں گی۔ حوریہ نے اس کی بات کاٹی۔ کوشش بھی مت کرنا انکار کرنے کی۔ مقدم شاہ نے ایک جھٹکے سے اسے دیوار کے ساتھ لگا کر پستول اٹھائی۔ اگر انکار کیا تو جانتی ہو نا تمہارا انجام کیا ہوگا؟ اس نے پستول اس کی آنکھوں کے سامنے لہراتے ہوئے کہا۔ آپ سے شادی؟ لیکن میں تو آپ سے پیار نہیں کرتی، وہ معصومیت سے بولی۔ یہ پیار محبت شادی کے بعد کے چونچلے ہیں، پہلے کے نہیں، تم بس وہ کرو جو میں کہتا ہوں۔ وہ اسے سختی سے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا تو حوریہ نے ہاں میں گردن ہلائی۔ اب اسے جان تو چھڑوانی تھی۔ ہاں میں کیا سر ہلا رہی ہو؟ کل اماں صحیح رشتہ لے کے آئیں گی تو ان کے سامنے ہاں کرو گی، تم کرو گی نا ہاں؟ وہ اب بھی سختی سے پوچھ رہا تھا۔ جی، وہ جلدی سے بولی۔ اور ہاں، یہ مجھے لالا کہہ کر بلانا چھوڑ دو، پہلے بھی بہت بار سمجھا چکا ہوں، آگے مشکل ہوگی۔
मुकद्दम ने समझाते हुए कहा और उसे बाहर जाने का रास्ता दिया। और फिर हुरिया की स्पीड देखने के लायक थी और मुकद्दम शाह की खुशी का कोई ठिकाना ना था। शायद ख्वाहिश पूरी होने की खुशी। करदम आधा घंटा पहले ही एयरपोर्ट पहुंच गया था ताकि चचा साईं को कोई परेशानी ना हो। उसने दूर से आते चचा साईं को देखकर पहचान लिया था। चचा साईं ने अपने साथ आई लड़की को कुछ कहते हुए उसकी तरफ इशारा किया तो वो उनसे पहले भागकर उसके पास आई। अस्सलाम वालेकुम करदम लाला साईं, कैसे हैं आप? आपने मुझे नहीं पहचाना होगा। अरे मैं आपकी कज़न धड़कन। वो अपने मखसूस अंदाज में तेज़ तेज़ बोल रही थी, जबकि उसके कपड़ों से लेकर उसकी बात करने का अंदाज तक करदम साईं को पसंद ना आया। आवाज़ कम रखो और बात करने का सलीका सीखो। हमारे ख़ानदान की लड़कियां ना तो इस तरह से बात करती हैं और ना ही इस तरह का लिबास पहनती हैं। वो सख्त लहजे में गोया हुआ, जबकि उसके इस तरह से सख्त लहजे पर धड़कन खामोश सी हो गई। सवेरा की तरफ एक नज़र देखने के बाद वो दोबारा ना देख पाया, क्योंकि उसके कपड़े धड़कन से भी ज़्यादा नाकाबिले कबूल थे। वो चचा साईं से गले मिलता हुआ उनका सामान गाड़ी में रखवा कर गाड़ी हवेली के रास्ते डाल चुका था। करदम के डांट खाने के बाद वो काफ़ी देर खामोश रही। बाबा ने भी उसकी खामोशी नोट की थी, लेकिन वो धड़कन थी, ज़्यादा देर चुप हो बैठ ही नहीं सकती थी। उसको तो पैदा ही बोलने के लिए किया गया था। अभी उनके सफ़र को शुरू हुए तकरीबन 10 मिनट ही हुए थे कि धड़कन की टेप एक बार फिर से स्टार्ट हो गई। वो इतना कैसे बोल सकती है? करदम ने तो कभी किसी लड़की को इस तरह से बोलते हुए नहीं सुना था। और ऊपर से चचा साईं का उसकी हर बात का जवाब देना शायद उन्हीं के लाड प्यार का नतीजा था। उसकी बातों से करदम सख्त इरिटेट हो चुका था। बेफजूल बेमानी बातें जिनका कोई सर पैर ही नहीं है। यकीनन अगर इस वक्त वो धड़कन के साथ अकेला होता तो उसे गाड़ी से बाहर फेंक देता। चचा साईं, घर अभी बहुत दूर है, आप लोगों को भूख लग रही होगी। उसने गाड़ी एक छोटे से होटल के सामने रोकी। बाबा साईं, मुझे बहुत भूख लग रही है। इससे पहले कि अहमद शाह इनकार करते, धड़कन ने मासूमियत से कहा। करदम ने एक नज़र उसके चेहरे को देखा, फिर कुछ ऑर्डर करने लगा। सवेरा, तुम भी कुछ खा लो, अहमद शाह ने उसकी तरफ देखकर कहा, जबकि वो बहुत दिनों से उससे बात नहीं कर रहे थे। मुझे जहर खिला दें, आपके भतीजे से शादी करने से तो बेहतर है मैं जहर खा के मर जाऊं, सवेरा ने तब कर कहा, जबकि उसके अल्फाज करदम तक पहुंच चुके थे। अहमद शाह ने अपने करीब करदम को खड़ा देखा तो परेशान हो गए, जबकि सामने खड़ी लड़की नजरें झुका गई, लेकिन चेहरे पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी। यकीनन ये अल्फाज उस तक पहुंचाने के लिए ही बोले गए थे। खाना खा लें चचा साईं, फिर हवेली चलना है। हुरी और तायशा आप लोगों का बेचैनी से इंतज़ार कर रही हैं। करदम ने सवेरा को इग्नोर करते हुए कहा। बाबा साईं जल्दी चले, मुझे हुरी दीदा से मिलना है। मैंने हुरी दीदा के लिए बहुत सी शॉपिंग की है। धड़कन ने फिर से नॉन स्टॉप बोलना शुरू किया। उफ, ये लड़की कितना बोलती है। करदम की बुड़बुड़ाहट वो सुन चुकी थी, जबकि बाबा साईं के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। बाबा साईं, ये हुरी दीदा से जलते हैं, क्योंकि इनकी मंगेतर, मेरा मतलब है तायशा दीदा के बारे में बात नहीं कर रही, इसलिए वो अहमद शाह के कान में फुसफुसाई, पर जो करदम ने बखूबी सुन लिया, लेकिन बोला कुछ नहीं, क्योंकि बोलने के लिए कुछ था ही नहीं। उसने तायशा को अपनी ज़िंदगी में कभी इतनी अहमियत दी ही नहीं थी कि वो उसके नाम से डिस्टर्ब होता। वो शादी के बाद की मोहब्बत पर यकीन रखता था। उसके नज़दीक मंगनी की कोई अहमियत ना थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वो तायशा के जज्बात से अनजान है। सवेरा चुपचाप बैठी थी। चचा साईं खाना खा रहे थे, जबकि धड़कन खाने के दौरान भी मुसलसल बोल रही थी। उसका मुंह एक सेकंड के लिए भी बंद नहीं हो रहा था। उसका दिल चाहा कि एक बार उसे मना करे खाने के दौरान बात करने से, लेकिन चचा साईं जिस तरह से उसकी हर बात तवज्जो से सुन रहे थे, वो कुछ भी ना बोल सका, सवाए उसके कि ये लड़की कितना बोलती है। फिर वो लोग गाड़ी में बैठने लगे जब धड़कन बोली, बाबा मुझे हाथ वॉश करने हैं। क्योंकि अहमद शाह गाड़ी पर चढ़ चुके थे, इसीलिए करदम ने यह फरीज़ा भी सर अंजाम दिया। ज़ुबान को थोड़ा आराम भी दिया जाता है धड़कन, ये सिर्फ बकबक करने के लिए नहीं बनाई गई। वो उसके हाथ धुलवाते हुए धीमी आवाज़ में बोला और फिर वो गाड़ी की तरफ बढ़ गया, जबकि उससे पीछे उसे एक लफ्ज़ सुनाई नहीं दिया था, खड़ूस शाह। दादा साईं और मुकद्दम शाह शहर आए थे। दादा साईं को बहुत ज़रूरी काम ना था, लेकिन मुकद्दम जानता था कि वो शहर क्यों आए हैं। दादा साईं को ऑफिस छोड़ने के बाद वो हूर के लिए कोई सरप्राइज़ लेने बाहर आया था। वो चाहता था कि जब हुरिया उसके नाम की अंगूठी पहने वो उसे कोई गिफ्ट दे, बस इसीलिए उसका गिफ्ट लेने मार्केट आ गया। उसे एक बहुत नफीस और खूबसूरत सा ब्रेसलेट पसंद किया था। सर, ये बुक खो चुका है।
काउंटर पर खड़े हुए आदमी ने उसे बताया तो उसने कहर बरसती निगाहों से उसे देखा। ये नहीं बिका है, इसे मैं खरीदूंगा, तुम मुझसे इसकी डबल कीमत लेना, पैक करो, उसे मुकद्दम शाह ने ऑर्डर दिया। सर प्लीज़ समझने की कोशिश करें, ये ब्रेसलेट बुक चुका है और वो हमारे रेगुलर कस्टमर हैं, हम उनके साथ इस तरह से नहीं कर सकते, आदमी ने समझाने की कोशिश की। 3 गुना कीमत ले लो, इस बार मुकद्दम ने ऑफ़र की। सॉरी सर, ये 4 गुना ले लो, वो उसकी बात ख़त्म होने से पहले बोला था। आई एम सो सर, आप ले लें, आज से ये ब्रेसलेट आपका। उसके रिवॉल्वर से डर कर आदमी ने फ़ौरन ही उसकी बात मान ली। गुड, पैक करो इसे। मुकद्दम का गुस्सा जाग की तरह बैठा था। जो चीज़ उसे अपनी हूर के लिए पसंद आ गई थी वो उसे किसी और को कैसे लेने देता। ब्रेसलेट पैक करवा कर वो वापस अपने ऑफिस की तरफ चला गया। रिजवाना तो हर थोड़ी देर में सवेरा और धड़कन की नज़र उतार रही थी, जबकि धड़कन मज़े से हुरिया और तायशा से बातें कर रही थी। सवेरा किसी को अहमियत दिए बगैर अपने कमरे का पूछकर आराम करने जा चुकी थी। उसका खिंचा खिंचा अंदाज सब ने नोट किया था। हुरिया को तो बस इतना पता था कि वो मुकद्दम शाह की मंगेतर है और उनकी शादी होने वाली है, लेकिन मुकद्दम शाह की कल वाली बातें कि मामी उसका रिश्ता मांगने आएंगी। अगर मुकद्दम शाह की शादी सवेरा से होने वाली है तो वो उसका रिश्ता क्यों मांगने वाला है। वो सुबह से घर से गायब था। दादा साईं ने एक ज़रूरी काम के लिए भेजा था। सवेरा खूबसूरत तो बहुत थी लेकिन मूडी थी। उसने हुरिया की तरफ देखा तक नहीं था, बात करना तो दूर की बात। छोटे मामू साईं बहुत अच्छे थे। तायशा तो कब से उनके करीब बैठी बातें कर रही थी। उसका भी बहुत दिल चाहा कि वो उनके पास बैठकर बातें करे, लेकिन वो हमेशा से इस मामले में ज़ीरो थी, जबकि धड़कन के लिए उसे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। वो तो जब से आई थी उसी के साथ थी, किचन में, रूम में, हर जगह उसके साथ साथ थी। अहमद शाह ने एक नज़र सामने फुल साइज़ की तस्वीर को देखा जहाँ दादा साईं अपने दोनों पोतों के साथ खड़े थे। करदम बेशक बहुत पुरकशिश नौजवान था, लेकिन मुकद्दम, उसके चेहरे की खूबसूरती उसे अलग बनाती थी। क्या देख रहे हो अहमद साईं? रिजवाना ने उन्हें तस्वीर की तरफ देखते हुए बोला। अपनी बच्ची का नसीब देख रहा हूँ दीदा साईं, माशाल्लाह मुकद्दम का बहुत खूबसूरत है। कहाँ है, अभी तक मुलाकात नहीं हुई? अहमद शाह ने पूछा। वो बाबा साईं के साथ शहर गए हैं, रात देर से वापस आएंगे। आप बैठे, मैं चाय लेकर आती हूँ। रिजवाना उनके करीब से उठकर किचन में चली गई, जबकि अहमद शाह का सारा ध्यान सामने तस्वीर पर पुरकशिश नौजवान की तरफ था। ये करदम शाह शक्ल से बिल्कुल भी पेंडू नहीं लगता, ये तो काफ़ी हैंडसम है। न जाने मुकद्दम शाह कैसा दिखता होगा। कमरे में आकर सवेरा का ध्यान करदम की तरफ गया। ज़रूरी नहीं कि दोनों एक जैसे हों, करदम शाह तो काफ़ी पढ़ा लिखा लगता है। वो ना चाहते हुए मुकद्दम के बारे में सोचने लगी थी, लेकिन ये फैसला तो वो करके आई थी, चाहे कुछ भी हो जाए वो मुकद्दम शाह की दुल्हन तो कभी नहीं बनेगी। मुझे मुकद्दम लाला और दादा साईं से मिलना है। वो लोग कब तक आएंगे? धड़कन ने पूछा। रात तक, वो किसी काम के लिए शहर गए हुए हैं, आने में बहुत वक्त लग जाएगा, हुरिया ने खाना बनाते हुए बताया। मुकद्दम लाला बड़े हैं या करदम लाला? एक और उछलता कूदता सवाल आया। हुरिया मुस्कुराई। करदम लाला मुकद्दम लाला से 17 दिन बड़े हैं। वो हम सब से बड़े हैं। सबसे पहले करदम लाला, फिर मुकद्दम लाला, फिर सवेरा दीदा, फिर तायशा दीदा, फिर मैं, और फिर सबसे प्यारी धड़कन। अहमद शाह हुरिया के बोलने से पहले ही धड़कन ने एक अदा से कहा तो हुरिया मुस्कुराई, जबकि किचन के दरवाजे पर खड़ा करदम ने उसके अपने बारे में ख्यालात जानकर सर झटकते हुए हुरिया को मुखातिब किया। एक कप चाय बना दो हुरी। ओहो, आप इतनी ज़्यादा चाय पीते हैं? चाय पीने से इंसान काला हो जाता है और आपके लाल लाल टमाटर जैसे गाल जली हुई डबल रोटी जैसे हो जाएंगे, वो तेज़ तेज़ बोली, जबकि हुरिया उसे रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। चाय बनाकर कमरे में ले आना। वो उसे इग्नोर करता कहकर किचन से बाहर निकल गया। अजीब खड़ूस बंदे हैं, ये मुस्कुराना गुनाह है क्या? उसने पीछे से धड़कन की बुड़बुड़ाहट सुनी। इस लड़की का मुंह बंद नहीं हो सकता क्या? वो खुद से सवाल करता अपने कमरे की तरफ चला गया। फूफो साईं, दादा साईं कब वापस आएंगे? अब तो रात के 10 बज चुके हैं, कब आएंगे? अभी तो मुझे नींद भी आ रही है। धड़कन कब से मुसलसल टहलती शाह साईं का इंतज़ार कर रही थी। बेटा साईं, आप सो जाएं, सवेरा तो कब की सो चुकी है। रिजवाना कब से उसे सोने के लिए कह रही थी, क्योंकि वो जानती थी अगर बाबा साईं ने उसे देख लिया तो गुस्सा होंगे।
وہ تو اپنے بیٹے کو بھی نہیں دیکھنا چاہتے تھے اور رضوانہ بھی یہ بات جانتی تھی۔ دھڑکن اپنی بات پر قائم رہے گی، آخر پوتی تو انہیں کی ہے، لیکن ان کو ٹائم لگے گا۔ رضوانہ نے اسے سمجھانے کی ناکام کوشش کی۔ اگر میں بھی دادا سائیں اور دیدا کی طرح سو گئی تو کتنا برا لگے گا انہیں، اس لیے مجھے انتظار کرنا ہے۔ آپ فون کریں نا، ان کو کہیں جلدی آئیں، میں ان کا ویٹ کر رہی ہوں، وہ معصومیت سے کہتی۔ اب رضوانہ پھوپھو سے کہنے لگی، لیکن ان کے آنے میں بہت وقت لگے گا، وہ اکثر لیٹ ہو جاتے ہیں، آپ سو جائیں، صبح ان سے مل لیجیے گا۔ نہیں، آپ سو جائیں، میں ان کا انتظار کروں گی۔ وہ کمبل لے کر صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ پھوپھو سائیں نے ایک بار اس کی ضد دیکھی، پھر ہار مان کر خود بھی سونے کے لیے چلی گئیں، جبکہ ابھی تک دادا سائیں کا انتظار کر رہی تھی۔ دادا سائیں، مجھے پتہ ہے آپ اتنی دیر سے حویلی اس لیے واپس آئے ہیں تاکہ آپ چاچا سائیں سے نہ مل پائیں۔ مقدم شاہ نے ان کے ساتھ حویلی میں قدم رکھا تھا۔ ہاں، کیونکہ میں اس نافرمان اولاد کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ دادا سائیں نے ایک ہی جملے میں اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ خیر، میرے بارے میں کیا سوچا ہے آپ نے؟ وہ اپنے مطلب کی بات پر اتر آیا۔ مقدم سائیں، سویرا آپ کی منگیتر ہے، وہ اسے سمجھانے والے انداز میں بولے۔ مجھے پرواہ نہیں، وہ لاپرواہی سے بولا۔ لیکن وہ اسے سمجھا نہیں ہی سکتے تھے کہ انہیں پرواہ ہے، وہ اپنی زبان سے نہیں پھر سکتے۔ وہ جیسے ہی حویلی میں داخل ہوئے، سامنے صوفے پر دھڑکن کمبل میں بیٹھی، جو انہیں دیکھتے ہی بھاگ کر ان کے قریب آئی اور ان کے سینے سے لگ گئی۔ اف دادا سائیں، آپ اس عمر میں بھی کتنے ہینڈسم ہیں، آئی لو یو، وہ تیز تیز بولتی ان کا گال چوم چکی تھی۔ دادا سائیں نے غصیلی نظروں سے اس کی طرف دیکھا، جبکہ مقدم شاہ حیران اور پریشان اس کی حرکتیں دیکھ رہا تھا۔ مقدم لالا، اب وہ اس کی طرف مڑی، آپ بھی بہت ہینڈسم ہیں، لیکن میرے دادو سائیں سے تھوڑا، وہ مسکراتے ہوئے اسے بولی تو مقدم شاہ نے مسکراتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ دادو سائیں، آپ کی خوبصورتی اور صحت کا راز کیا ہے؟ وہ اپنے ہاتھ کا مائک بناتے ہوئے ان کے سامنے کر کے پوچھ رہی تھی۔ تمہارا باپ اور بہن کہاں ہیں؟ وہ روبدار لہجے میں گویا ہوئے تھے۔ وہ لوگ تو آپ سے پیار ہی نہیں کرتے، آپ کا ویٹ کیے بنا سو گے، لیکن میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، اسی لیے تو نہیں سوئی، میں کب سے آپ کا ویٹ کر رہی تھی۔ وہ اپنی دونوں باہیں پھیلائے بولی اور پھر انہی باہوں سے ان کے گرد گھیرا بنایا۔ آپ ان دونوں سے ناراض ہو جائیں، وہ لوگ آپ سے ملے بغیر سو گے، لیکن میں آپ سے ملنے کے لیے آپ کا یہاں انتظار کر رہی تھی، باہر سردی میں، وہ صوفے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ دیکھا میں آپ سے کتنا پیار کرتی ہوں۔ وہ ان کے بازوں کے ساتھ جھولے لینے میں مصروف تھی، جبکہ ان کی ان پیاری پیاری حرکتوں پر مقدم شاہ مسکرائے جا رہے تھے۔ اب مل لیا نا، جاؤ تم بھی جا کر آرام سے سو جاؤ، وہ اپنے لہجے کو سخت بنا کر بولے۔ ہاں، مجھے بھی نیند آ رہی ہے، میں تو بس آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اب ایک بار پھر سے ان کا گال چوم کر گڈ نائٹ کہتی اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی شاہ سائیں کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی، جو مقدم نے دیکھ لی، اس لیے جلدی سے چھپا گئے۔ آ گیا میرا چاند؟ اس نے کمرے میں قدم رکھا تو اماں سائیں اس کے کمرے میں اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ مسکرا کر اندر داخل ہوا۔ جی ہاں، آ گیا، ابھی تک کیوں جاگ رہی ہیں آپ؟ وہ ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ بیٹا سائیں، آپ نے صبح جانے سے پہلے کہا تھا آپ کو مجھ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، اس لیے میں آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ اماں سائیں مسکراتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگی تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ ایم سوری اماں سائیں، آپ کو میری وجہ سے اتنا انتظار کرنا پڑا، وہ ان کا ہاتھ چوم کر بولا تو وہ مسکرائی۔ کوئی بات نہیں میری جان، آپ کا انتظار آپ کی ماں کو برا نہیں لگتا، بتائیں کیا بات کرنا چاہتے تھے آپ مجھ سے؟ اماں سائیں نے پوچھا۔ جی، میں شادی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ ارے بیٹا سائیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے، احمد بھائی بھی اسی سلسلے میں سویرا کو لے کر یہاں آئے ہیں، آپ کہتے ہیں تو میں صبح ہی احمد بھائی سے بات کرتی ہوں۔ اپنے بیٹے کے چہرے پر سویرا کے نام سے آئی بیزاری دیکھ چکی تھی، لیکن پھر بھی اپنی بات جاری رکھی۔ میں حوریہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میں دادا سائیں سے بات کر چکا ہوں، آپ ایک بار ان سے بات کر لیں۔ میں جانتا ہوں گھر کی بات ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ سب کچھ اس رسم و رواج کے مطابق ہو، میں نہیں چاہتا کہ حوریہ کسی بھی قسم کے احساس کمتری کا شکار ہو۔ وہ ابھی بول ہی رہا تھا کہ اس کی نظر اماں سائیں کے چہرے پر پڑی، جو بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھیں۔ اماں سائیں، ماضی میں جو کچھ ہوا اس میں حوریہ کی کوئی غلطی نہیں ہے، اور حوریہ میری خواہش ہے اور آپ کی ہر خواہش پوری ہوگی، آپ کو آپ کی پسند کی ہر چیز ملے گی، مجھے آپ کی خوشی سے زیادہ عزیز کوئی چیز نہیں ہے۔
وہ اس کا ماتھا چومتے باہر نکل گئی۔ ان کی آنکھوں کا پانی وہ دیکھ چکا تھا، لیکن اپنے گھر والوں کی یہ نفرت حوریہ کے لیے اسے بیکار لگتی تھی۔ وہ لوگ حوریہ کے باپ سے کی جانے والی نفرت بھی حوریہ سے کر رہے تھے۔ انہیں لگتا 19 سال پہلے حویلی کی بربادی حوریہ کی وجہ سے ہوئی ہے، لیکن کوئی یہ نہیں سوچتا تھا کہ چند دن کی بچی کیسے کسی کی بربادی کی وجہ بن سکتی ہے۔ برباد تو وہ ہوئی تھی جس سے اس کا سب کچھ چھین گیا تھا۔ اس کا باپ اس سے الگ کر دیا گیا۔ باپ ہوتے ہوئے بھی وہ یتیموں جیسی زندگی گزاری تھی۔ 19 سال پہلے اصل بربادی تو حوریہ کی ہوئی تھی، جسے بربادی کی وجہ بنایا جا رہا تھا۔ کیا تم حوریہ کو اپنی بہو کے روپ میں قبول کر پاؤ گی؟ میں جانتا ہوں اپنے شوہر کے قاتل کی بیٹی کو اپنے سامنے اپنے بیٹی کی بیوی کے روپ میں قبول کرنا تمہارے لیے بہت مشکل ہے۔ کیا تم اسے قبول کر پاؤ گی؟ جانتا ہوں یہ بہت مشکل ہے، اور اگر تم اسے اپنی بہو کے روپ میں قبول نہیں کر پائی تو دیکھو بہو، یہ بچی کے ساتھ ہی نہیں تمہارے ساتھ بھی زیادتی ہوگی۔ نہیں بابا سائیں، مجھے میرے بیٹے کی خواہش کے آگے اور کچھ نہیں۔ میں مقدم سائیں کی شادی حوریہ سے کرنا چاہتی ہوں۔ آپ اگر ہاں کر دے تو آج شام میں حوریہ کو مقدم سائیں کے نام کی انگوٹھی پہنا دوں گی، نازیہ نے پوچھا۔ اور جہاں تک احمد بھائی کی بات ہو تو آپ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کو ان کو کیا کہہ کر مطمئن کریں گے، لیکن میں اپنے بیٹے کی ضد کے آگے مجبور ہوں۔ ہاں، ہم ایک بار حوریہ سے بات کر لیں پھر سوچیں گے۔ حوریہ سے کیا بات کرنی ہے شاہ سائیں؟ کیا یہ کافی نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ اسی حویلی میں رہے گی؟ اور ویسے بھی یہاں تک بات مقدم سائیں کی خواہش کی ہے، جو آپ ہر حال میں پوری کریں گے، چاہے حوریہ کی مرضی ہو یا نہ ہو۔ اگر آپ حوریہ کو فیصلے کا حق دیں گے تو وہ پہلے کی طرح انکار کر دے گی، تو آپ کو کیا لگتا ہے سید حالم شاہ کا بیٹا پیچھے ہٹ جائے گا؟ نہیں، وہ ہر حد پار کر جائے گا۔ کیا آپ مقدم سائیں کی ضد سے واقف نہیں ہیں؟ آپ حوریہ کا رشتہ طے کر دیں، وہ قسمت کا لکھا سمجھ کر قبول کر لے گی، لیکن اگر آپ نے اسے فیصلے کا حق دیا تو وہ آپ کے لیے مقدم سائیں کی ضد پوری کرنا مشکل ہو جائے گا۔ نازیہ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے اٹھی تو شاہ سائیں سوچ میں پڑ گئے۔ ہم تمہاری بیٹی کی شادی اپنے پوتے سے کر کے تمہیں ہمیشہ کے لیے اس سے محروم کر دیں گے۔ تم ساری زندگی اپنی بیٹی کی شکل نہیں دیکھ پاؤ گے احسن ملک۔ تم ساری زندگی ہم سے بھیک مانگو گے، لیکن ہم تم پر ترس نہیں کھائیں گے۔ تاریخ پر ایک پھر سر دہرائی جائے گی، جس طرح سے تم نے ہم سے ہماری بیٹی چھین لی، اب تم اپنی بیٹی کے لیے تڑپو گے۔ شام کے سائے گہرے ہوئے تو حویلی کے لوگ باہر لان میں تازہ ہوا سے لطف اندوز ہونے لگے۔ سویرا جب سے آئی تھی اپنے کمرے میں بند تھی، اسے کسی سے کوئی مطلب ہی نہ تھا۔ بابا سائیں اس سے ناراض تھے اور دھڑکن کو بھی اس بات کرنے سے منع کر چکے تھے، اور حویلی کے لوگوں کو وہ خود منہ لگانا پسند نہیں کرتی تھی۔ حوریہ تو اسے دھڑکن کی کاپی لگ رہی تھی، جبکہ تائشہ اس سے بات کرنے کے بہانے ڈھونڈتی تھی تاکہ وہ اسے فیشن کے بارے میں کچھ سکھا سکے۔ تائشہ کو تو اس کا ہر انداز اچھا لگ رہا تھا، اس کے میک اپ سے لے کر ڈریسنگ، اسے تو وہ ہر انداز میں سے کمال لگ رہی تھی، جبکہ دھڑکن اسے بچی ہی لگی تھی جو دن رات اچھلتی کودتی رہتی ہے، اور اب اس کی ڈریسنگ بھی حوریہ جیسی ہی ہو گئی تھی۔ اپنے سے زیادہ بڑا دوپٹہ جو ہر وقت اس کے پیروں میں گرا ہوتا یا کہیں رکھ کر بھول جاتی، لیکن کردم شاہ کے سامنے نہ جانے اس کا دوپٹہ کیسے سر پر ٹکتا تھا۔ شاید اس کی طرح اس کا دوپٹہ بھی کردم شاہ سے خوف کھاتا۔ دادا سائیں سے اس رات کے بعد ملاقات نہیں ہوئی۔ 2 دن سے مقدم اور دادا سائیں شہر گئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے چھوٹی بڑی ہر ذمہ داری کردم شاہ سنبھال رہا تھا۔ اسے تو سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ بندہ اتنے سارے کام ایک ساتھ کیسے کر لیتا ہے۔ ابھی وہ بیٹھے کچے امرود کھا رہی تھی کہ کردم شاہ آیا۔ احمد شاہ نے اسے دھڑکن کو گاؤں دکھانے کا کہا۔ آج صبح بڑی مشکل سے اس نے بابا سائیں کو منایا تھا۔ وہ حیرانگی سے اپنے باپ کو دیکھنے لگی۔ اس نے کہا تھا کہ کسی کے ساتھ میں بھیج دینا، لیکن کردم سائیں کے ساتھ نہیں۔ بابا سائیں، میں تو آپ کی اچھی بیٹی ہوں نا؟ معصومیت سے پوچھا۔ ایک پل کے لیے کردم نے بھی اس کا چہرہ دیکھا، لیکن پھر نظریں جھکا گیا۔ ہاں بیٹا سائیں، اسی لیے تو آپ کو بھیج رہے ہیں، بابا سائیں نے محبت سے کہا۔ لیکن آپ میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کردم شاہ کے پیچھے کھڑی تھی۔ اتنا بڑا کہتے ہوئے اس نے باقاعدہ کردم شاہ کے سر سے پاؤں تک کی طرف اشارہ کیا، جو شاید اس کی بات کو سمجھ چکا تھا۔ حوریہ، میں گاڑی میں انتظار کر رہا ہوں، جلدی سے آؤ، مجھے کچھ دیر بعد ڈیرے پر بھی جانا ہے۔ وہ کہتا ہوا باہر نکل گیا، جبکہ تائشہ اس سے پوچھ بھی نہ پائی کہ کیا وہ بھی ان کے ساتھ آ سکتی ہے۔ حوریہ اور دھڑکن سے تو اس کو کوئی مطلب ہی نہیں تھا، وہ تو بس کردم کے لیے جانا چاہتی تھی، لیکن اب دل کے ارمان دل میں ہی رہ گئے۔
وہ گاڑی میں آ کر بیٹھی تو کردم نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ تھوڑی دیر میں گاڑی میں دھڑکن کی باتیں شروع ہو گئیں۔ کردم کے سامنے وہ تیز تیز بولنے سے احتیاط کرتی تھی کیونکہ وہ پہلے دن ہی اسے ڈانٹ گیا تھا، لیکن پھر بھی کسی کسی بات پر اس کی زبان تیزی پکڑ لیتی۔ ہائے، مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ ہم یہاں اپنی باتوں میں مصروف ہیں اور وہاں کردم لالا بیچارے۔ اگر ہم تائشہ دیدہ کو بھی ساتھ لے آتے تو کردم لالا بھی بور نہ ہوتے، اور ویسے بھی کردم لالا تو ہر وقت ہی غصہ کرتے رہتے ہیں ان پر، اس نے ہلکی سی آواز میں کہا، لیکن کردم سن چکا تھا۔ مجھے اپنی بوریت دور کرنے کے لیے تائشہ سے بات کرنے کی ضرورت نہیں، وہ میری منگیتر ہے، اس کی عزت مجھ پہ فرض ہے۔ شادی کے بعد میرا سر وقت اسی کے لیے ہوگا۔ اگر اس وقت میں اسے اپنے ساتھ لے کر نہیں چلتا تو وجہ صرف یہ ہے کہ میں شادی کے بعد اسے سمجھنا چاہتا ہوں۔ میرے نزدیک منگنی کوئی ایسا رشتہ نہیں جس کی بنا پر تائشہ کو لے کر اپنے ساتھ لیے گھوموں۔ اس کی اہمیت میری زندگی میں تب ہوگی جب وہ میری بیوی بن کر میری زندگی میں شامل ہوگی۔ کردم شاہ کے لہجے میں کوئی غصہ، کوئی سختی نہ تھی۔ اس کے بعد اسے ندی اور اپنی چند زمینیں دکھانے لے گیا، لیکن باغ میں جھولے دیکھنے کے بعد دھڑکن کا واپس آنے کا دل نہیں کر رہا تھا۔ پورا گاؤں اپنی مثال آپ تھا، لیکن یہ باغ، دھڑکن کا معصوم دل اس پر آ کر رکا تھا۔ کردم نے چلنے کو کہا تو وہ جانے کے لیے تیار نہ تھی، جس کی وجہ سے کردم کو سختی دکھانی پڑی تو وہ منہ پھلاتی جھولے سے اتری۔ تبھی ایک لڑکا دوڑتا ہوا ان کے پاس آ کر رکا۔ چھوٹے شاہ سائیں، وہ دور سے ہی اسے پکار رہا تھا۔ جاوید، تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ اس کے قریب آ کر رکا تو کردم نے پوچھا۔ چھوٹے شاہ سائیں، وہ اکبر اپنی بچی کی شادی کر رہا ہے، نکاح کی رسم ادا ہو چکی ہے، جاوید نے بتایا تو کردم شاہ کے ماتھے پر بے شمار شکنیں نمایاں ہوئیں، جبکہ اس کے غصے کی وجہ دھڑکن سمجھ نہیں پائی تھی۔ اکبر ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اس کی ہمت کیسے ہوئی ایسا کرنے کی؟ اگر دادا سائیں گاؤں میں نہیں ہے تو ان کی مرضی کے خلاف اتنا بڑا قدم اٹھائے گا؟ اس کی عقل کو ٹھکانے میں لگاؤں گا۔ تم چلو، میں پہنچتا ہوں۔ وہ حوریہ اور دھڑکن کو گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے خود بھی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکا تھا۔ گھر کی عزت کے معاملے میں وہ کسی پر یقین نہیں کرتا تھا۔ اگر کسی نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی ہے تو اس میں اس کی کیا غلطی ہے؟ ہر انسان کو اپنی بیٹیوں کے حق میں بہتر فیصلہ کرنے کا حق ہے۔ دھڑکن صرف سوچ سکتی تھی کیونکہ بولنے کی ہمت تو کردم شاہ کے سامنے اس میں پیدا ہی نہیں ہوئی تھی۔